मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। ये दबाव के फैसले हैं, ये ब्लैकमेल के फैसले हैं, ये अपोजिशन को दबाने के फैसले हैं। जब हुकूमत इन कामों में पड़ जाए और इसका बराह रास्त जिम्मेदार इमरान खान है। ये जज मियां साहब का केस भी सुने, यही जज सदर ज़रदारी का केस भी सुने, कुछ तो दाल में काला है। केस की जो सेहत है ये आपके सामने है। केस के फैक्ट्स क्या हैं? वो यही है कि लंदन में अपार्टमेंट्स हैं, उसकी मनी ट्रेल दे दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। गुज़िश्ता हफ्ते मरीम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पाकिस्तान की सियासत और अदालत का एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है। आज सूरत-ए-हाल ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया। एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने काम से रोकने की सिफारिश कर दी और हुकूमत ने उन्हें काम से रोक दिया। इसके बाद जज अरशद मलिक का बयान हलफी और खत सामने आए जिसमें उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथियों की तरफ से होने वाली पेशकशों और धमकियों का जिक्र किया। इसके बाद वजीर कानून और वजीर आजम के मुआविन खसूसी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जिसमें उन्होंने इस बयान हल्फी की बुनियाद पर कहा कि कार्रवाई हो सकती है। इस सारी सूरत हाल में कुछ सवालात हैं जो कि बहुत अहमियत इख्तियार कर गए और जिनके जवाब अभी तक जो है वो वाज़ेह नहीं। सबसे पहला और बड़ा बुनियादी सवाल तो यही है कि क्या मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जो फैसले हुए, खास तौर पर अल अज़ीज़िया और फ्लैगशिप वाला, क्या इन फैसलों को कल अदम करार दिया जा सकता है या नहीं। दूसरा सवाल यह है कि इस मामले में आगे किस तरह से बढ़ाया जाए, आगे तहकीकात कैसी हों। अब 3 फोरम जो हैं वो अवेलेबल हैं। एक सुप्रीम कोर्ट है जहां पर एक दरखास्त गई हुई है, फिर फरोग नसीम जो कि वजीर कानून है उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नैब की कमेटी का भी जो है वो जिक्र किया, और तीसरा हाई कोर्ट में क्योंकि बयान हल्फी को जो है वो जोड़ दिया गया है साथ जो अरशद मलिक साहब का बयान हल्फी है, तो क्या वहां पर कार्रवाई होगी या नहीं, ये मामला आगे किस तरह से बढ़ेगा। तीसरा सवाल कि क्या जज अरशद मलिक अपने मौकिफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मुतमईन नहीं कर सके और यही वजह बनी है कि उन्हें जो है वो काम से रोकने का जो है वो फैसला कर लिया गया। क्या सिर्फ मुलाकातें इस काम से रोकने की वजह बनी है या फिर वजूहात कुछ और भी हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने हैं। चौथा सवाल यह है कि क्या जज अरशद मलिक ने जो बयान हल्फी दिया है और उसमें जो इंकशाफात हुए हैं, जिस तरह से उन्होंने धमकियों और पेशकशों का जिक्र किया है, क्या उस पर कोई कार्रवाई हो सकती है या नहीं। फिर पांचवा सवाल कि जज अरशद मलिक ने धमकियों और पेशकशों के बारे में उस वक्त जब ये उन्हें अप्रोच किया जा रहा था तो उस वक्त मॉनिटरिंग जज जो कि उनके साथ काम कर रहे थे और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो कि इनकी जो रिपोर्टिंग अथॉरिटी थे, वहां पर क्यों नहीं इन चीजों को रिपोर्ट किया। छठा सवाल कि सारी सूरत हाल में जिस तरह से ये वीडियो सामने आई हैं, क्या वाकई जज अरशद मलिक को जो है वो ट्रैप किया गया है। फिर सातवां सवाल कि जो मुबैना मिसकॉन्डक्ट है, ये सिर्फ इन फैसलों के अलावा जो अरशद मलिक साहब ने जो बाकी फैसले दिए हैं उन पर जो है वो ये किस तरह से असरअंदाज होगा। और फिर उसके बाद ये सवाल ये भी आम है कि मुस्लिम लीग नून ने इन मामलात को लेकर, इन वीडियोस को लेकर खुद अदालत से रुजू क्यों नहीं किया, क्यों जो है वो इन मामलात को प्रेस में पहले लेकर आए और उसके बाद अभी भी इनका कहना है कि मजीद वीडियोस जो हैं वो सामने लाई जा सकती हैं। और फिर सवाल ये भी आम है कि आज जो हुकूमत ने इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्या इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जरूरत थी या नहीं। हुकूमती मौक़िफ़ जो है वो इस पर किस तरफ खड़ा है, क्या वो जज अरशद मलिक के साथ खड़े हैं या वो वाकई जैसा वो कहते हैं कि वो न्यूट्रल हैं उसी तरह से। इस पर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। ये बड़ा हसास और आम मामला है, हमारे लिए भी कुछ गाइडलाइन हैं इस इशू में। मैं कोशिश करूंगा कि इस केस पर जो है वो इन मामलात पर जब बात की जाए तो उन गाइडलाइंस को सामने रखकर जो है वो बात की जाए। वेरी क्विकली मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा दूं। डॉक्टर शहबाज गिल साहब तर्जुमान है पंजाब हुकूमत के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर, थैंक यू सो मच। सेनेटर रुबीना खालिद साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया रुबीना खालिद साहबा। मेरे साथ ये भी इस्लामाबाद में मौजूद है। मियां जावेद लतीफ साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, मेंबर कौमी असम्बली, वो हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज गिल साहब आपसे करना चाहता हूँ। ये जो आज जो चीजें सामने आई हैं, बयान हल्फी और फिर उसके बाद
یہ کہنا کہ اپوزیشن کا کہ میاں صاحب کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، یہ پورے پروسیس کے اوپر ایک کوشچن مارک ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی یہ جو اکاؤنٹیبلٹی کا جتنا پروسیس چل رہا ہے یہ واقعی ایک جو ہے وہ شیم پروسیس ہے جس میں جو ہے وہ اس طرح سے سزائیں دلوائی جا رہی ہیں؟ شکریہ آپ کا. دیکھیے ایک بات آپ کو سب سے پہلے اس کے بڑے تناظر میں آپ کو دیکھنا پڑے گا. جب یہ مقدمات بنے، جب ان مقدمات کا ٹرائل ہوا، جب ان مقدمات کا پاناما کا پورا ٹرائل ہوا تو حکومت ان کی تھی، اور پاناما کے ٹرائل میں ان کو 2 سال دیے گئے، پورے 2 سال، کہ یہ کسی قسم کا ایک پیپر بھی دیں. آپ کو یاد ہوگا جسٹس شیخ عظمت سعید صاحب نے کہا کہ آپ کوئی ایک پیپر دے دیجئے، زیادہ کچھ نہیں، ایک پیپر دے دیجئے. منی ٹریل سے ریلیٹڈ ایک چیز، آپ جب منی ٹریل چھوڑ دیں وہ تو بہت بڑی بات ہے، ان کے بس کی بات نہیں ہے. یہ بالکل روٹن لیڈرشپ ہے، ان کے بس کی بات نہیں منی ٹریل دینا. یہ عمران خان تھوڑی ہیں کہ منی ٹریل دے دیں گے. ان کے لیڈران جو ہیں انہوں نے کوئی عمران خان کی طرح کوئی ایسی صاف ستھری زندگی تو نہیں گزاری ہوئی کہ یہ اپنا منی ٹریل دے سکیں گے. ان کے بس کی بات نہیں، ہم مانتے ہی نہیں ان سے، یہ نہیں دے سکتے، ان کے بس کی بات نہیں. ان کو یہ کہا کہ جب آپ نے وہ اپارٹمنٹ خریدے تھے اس کی کوئی ڈاکومنٹیشن ہوئی ہوگی نا. آپ نے یہ سوٹ خریدا ہوا پہنا ہوا، میں پوری شیورٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ اس کی رسید ہوگی کوئی. اگر آپ نے گم کر لی تو آپ کو دکان پتا ہوگا، آپ ان سے جا کے پوچھ سکتے ہیں. چلیں آپ نے گاڑی باہر خریدی، اس کی آپ کے پاس کوئی رسید ہوگی. آپ نے گھر خریدا، اس کی کوئی رسید ہو. ہر دنیا کی چیز کی رسید ہوتی ہے. ایون پاکستان جیسے ملک میں گاؤں میں بھی آپ کوئی کسی سے مکان خریدتے ہیں تو اس کی بھی لوگ رسید بناتے ہیں، بھلے کچے پیپر پہ بنائے. انہوں نے لنڈن میں پراپرٹی خریدی، سب سے مہنگی جگہ پہ کوئی رسید ہوگی، یہ وہ بھی نہیں دے سکے. اسی پر تو جو ان کی ملکہ ہیں اب ان کو سزا ہوئی ہے پہلے بھی 7 سال کی، اب دوبارہ ہونے جا رہی. وہی تو جعلی ڈیڈ بنا کے دی، جو خریداری کا کانٹریکٹ تھا وہ بھی جالی دیا. اگر ہم اس کو نیرو ڈاؤن کریں اور ان کیسز پر آ جائیں، جی میں اس ویڈیو کے تناظر میں ان کیسز، انہوں نے خود سائبر ایکٹ بنایا. ان کی مسلم لیگ نواز نے سائبر ایکٹ بنایا اپنی گورنمنٹ میں. وہ سائبر ایکٹ کہتا ہے کہ کسی کی مرضی کے خلاف اس کی ویڈیو، آڈیو یا تصویر بنانے والا، اس میں بنانے میں مدد فراہم کرنے والا، اس کو نشر کرنے والا، اس کی نشر و اشاعت میں مدد کرنے والا، تمام لوگ جرم کے مرتکب ہیں اور اس کی میرے خیال 7 سے 10 سال سزا ہے. تو مریم صاحبہ نے تو ببانگ دوہل وہ پہلا کرائم کمٹ کیا. ان کے ساتھ شہباز شریف صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے بھی، کیونکہ وہ ویڈیو جج صاحب کی مرضی سے تو نہیں، یہ خود بھی مانتے ہیں کہ چھپ کے بنائی گئی، ان کو پتا ہے. دوسری بات یہ کہ اور بھی بہت ساری لیڈرز، تو پہلے تو مریم صفدر اوان صاحبہ نے پھنسایا تھا اپنے والد کو اور خود، اب انہوں نے پوری پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا. پہلی بات. دوسری بات، آپ کو یاد ہوگا جو ہمارے چیف جسٹس ہیں اب کے، جب وہ چیف جسٹس نہیں تھے، انہوں نے پاناما کیس میں ان کے لیے ایک لفظ استعمال کیا تھا، مافیا کا. یہ واقعی سیسیلین مافیا ہے. مافیا کیا کرتی ہے؟ مافیا آپ سے اپنا آبجیکٹو پورا کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو لالچ دیتی ہے، آپ کے سامنے چیزیں رکھتی ہے، شراب دے گی، عورتیں دے گی، اور بہت سارے کام آپ کو آفر کرے گی. مجھے پتا ہے آپ کو لگ رہا ہوگا یار یہ پولیٹیکل لوگ ہیں، آپ ان کے بارے میں اتنی گندی، یہ واقعی اتنے گندے لوگ ہیں. سوری ٹو سے، مجھے پتا ہے یہ درست بات نہیں جو میں کہہ رہا ہوں، لیکن جو کچھ سامنے آ رہے ہیں واقعی اتنے گندے لوگ ہیں. پہلے یہ کریں گے رحمان صاحب، جب وہ بندہ نہیں مانے گا اس کے بعد یہ اس کو پیسہ آفر کریں گے، جو انہوں نے کیا آپ دیکھ لیجئے بیان حلفی کے بعد. اور میں نے ہمیشہ بار بار کہا کہ زرداری صاحب نے بھی برائی کی، انہوں نے بھی کرپشن کی، میں ہر پروگرام میں کہتا ہوں، لیکن اصل برائی اور گندگی کی جڑ یہ 2 بھائی ہیں، کیونکہ یہ مذہب کو بھی استعمال کرتے ہیں. مدینہ کے اندر جا کے انہوں نے جج صاحب کو وہاں ٹارگٹ کیا جہاں پر وہ عمرہ کرنے جا رہے تھے. ہر انسان گناہگار ہوتا ہے، اپنے گناہوں کی بخشش کر، وہاں انہوں نے رشوت آفر کی. اور مافیا کیا کرتی ہے؟ پہلے لور کرتی ہے، آپ نہیں مانتے، اس کے بعد آپ کو رشوت آفر کرتی ہے، نہیں مانتے، پھر دھمکی اور بلیک میلنگ کرتی ہے. یہ چاروں کام انہوں نے کیے، اور کن سے کروائے؟ ناصر بٹ جو پیشہ ور قاتل ہے. وہ آپ یہاں پنڈی کا رہنے والا، بہت سارے قتلوں میں مطلوب ہے، یہ لوگ ان کے فرنٹ مین ہیں. یہ جب ان کو جج لگایا گیا، آپ دیکھ لیجئے بیان حلفی میں انہوں نے کہا کہ یہ 2 لوگ میرے پاس آئے، جنجوعہ صاحب، ناصر جو ہے، انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کو لگوایا، اور اس کے بعد کمال خوبصورتی سے انہوں نے ایک حرکت کی. مجھے پتا میں لمبا بول گیا، بعد میں آپ ان کو ٹائم دیجئے ان کو، کیونکہ میں یہ پوری تفصیل بتانا چاہتا تھا. اگست میں ان کے پاس یہ کیسز شفٹ ہوئے. 2 ہی جج تھے اسلام آباد میں، ایک جج بشیر صاحب تھے اور ایک ملک ارشد. ملک ارشد صاحب کو یہ بلیک میل کرنا شروع کر چکے تھے. ان کا اپنا ورژن بھی یہی ہے کہ ہم ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھے، ان کا بھی بیان حلفی یہ ہے. پھر انہوں نے اپلیکیشن دی
کہ ان کے سامنے کہ ہمارا جج بشیر سے مقدمہ ٹرانسفر کیا جائے. کس کے پاس ٹرانسفر ہونا آٹومیٹکلی؟ دو ہی جج ہیں, ملک ارشد. تو پہلے اپنی چوائس سے ان لوگوں نے وہ مقدمہ لگوانے کے بعد انہیں بلیک میل کرتے رہے. دیکھیں یہاں پہ دو چیزیں ہوئی. ایک تو وہ جج صاحب بھی ملتے رہے جب ملاقاتیں ہوتے, اور پھر دوسرا انہوں نے رپورٹ نہیں کیا. میں میاں جاوید لطیف صاحب, لیکن اس میں سے یہ تو بری کبھی نہیں ہوتے نا, بلیک میلر تو کبھی بری نہیں ہوتا. میاں جاوید لطیف بلیک میل ہونے والا ہو سکتا ہے اس کا بھی گناہ. بیان حلفی کا جو آج جج صاحب نے دیا ہے, اس کا کیا کریں؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں رحمان اظہر صاحب. ایک تو یہ ہے کہ قانونی اخلاقی طور پر یہ کیس تو ہو گیا ختم. بات یہ ہے اب ہے فیوچر کی جو آپ بات کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ماضی میں بھی عدالتوں پر انگلیاں اٹھتی رہیں, عدم اعتماد کیا جاتا رہا, اور ماضی میں ایسا ہوتا بھی رہا. ذوالفقار علی بھٹو, نصرت بھٹو کیس, ظفر علی شاہ کیس, نواز شریف کا خود طیارہ ہائی جیکنگ کیس, اور آج مجھے یہ بتائیں کہ اس ویڈیو کے بعد اور ان کے اعتراف کرنے کے بعد کوئی جواز رہ جاتا ہے؟ وہ کہتے ہیں مدینہ منورہ میں ملے, یہاں ملے, یہ ساری چیزیں اب 3-4 دن 5 دن سے چل رہی ہیں. میں یہ کہوں گا کہ مجھے یہ بتائے کوئی کہ 2 سال سے مریم نے جیل کاٹی یا نواز شریف نے جیل کاٹی, کیا اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہوگی, یا ان کی وہ رسوائی جو زمانے میں ہوئی وہ چیز واپس آ سکے گی؟ تیسرا میرا سوال یہ ہے کہ کیا ایک شخص جو ہے بے گناہ ہوتا ہے, اور آج اگر تو اعلیٰ کورٹ جو ہے خود نوٹس لیتی ہے تو اس میں جو ہمارے پاس پروف ہیں وہ ہم دیں گے, مگر میں یہ آج کہوں گا کہ جوید ہاشمی کو بھی بلایا جانا چاہیے, جو وہ آج سے 2 سال 3 سال پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ اس طرح ہونے جا رہا ہے یا یہ ہوگا. تو میں آج آزاد عدلیہ میں جان کی امان پاؤں اور مجھے کسی کوئی قدغن مجھ پر نہ لگے, تو میں یہ عرض کروں گا کہ آزاد عدلیہ کے اعلیٰ ترین جو جج صاحبان ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہماری آنے والی نسلیں یا دنیا جو ہے وہ ہمارے جوڈیشری نظام پر کیا سوال اٹھائے گی. آج ہمارا سوال یہ ہونا چاہیے, ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا کچھ ہو گیا, اور اگر موجودہ حکومت بینیفیشلی نہیں تھی تو پہلے دن جب یہ سامنے آ گئی حکومت, ان کے دفاع میں جج صاحب کے ان کو نہیں آنا چاہیے تھا, اور اگر انہوں نے فرانزک آڈٹ کا بات کی تھی تو اس پر قائم رہنا چاہیے تھا. دوسرے دن اس سے منحرف ہوتے ہیں, تیسرے دن پرائم منسٹر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ ہمیں کوئی لینا دینا نہیں, جوڈیشری جانے اور یہ جانے, اور آج پھر اس کے دفاع میں جج صاحب کے دفاع میں 2 لوگوں کا آ جانا سامنے اور وکالت کرنی, پھر ہمارے اس موقف کی تائید ہوتی ہے کہ جو بینیفیشلی ہیں اصل فریق یہ ہیں. اور پھر میرا یہ کہنا بھی ہے کہ یہ دونوں لوگ ٹھیک ہے, بٹ میرا دیکھیں جو بات آپ کہہ رہے ہیں, میں 1 منٹ مجھے دے, میں سینیٹر صاحبہ یہ پورے پروسیس کے حوالے سے میرا خیال ہے لیسس کی ڈیبیٹ ورنہ بہت زیادہ جو ہے وہ پھیل جائے گی اور پھر اس میں الزامات شروع ہوتے, بٹ یہ پروسیس کے حوالے سے نہیں رحمان صاحب کیا ایک میاں صاحب ذرا تھوڑا سا میں چاہتا ہوں ذرا ادھر سے بھی ذرا, پھر میری بہن ہے ربینہ خالد صاحبہ, پھر آپ ان کے پاس جائیے گا. میں یہ عرض کرتا ہوں, ادھر کر لو سر, 1 سیکنڈ یار, میں یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے صرف رحمان کوئی یہ بتا دے, یہاں بڑا بھاشن دیا جاتا ہے کہ وہ بڑا صاف ستھرا بندہ, بڑا صاف, وہ خود فرماتے ہیں صاف ستھرا بندہ صاحب کہ میں نے ساری زندگی کوئی کام, کوئی کاروبار, کوئی فیکٹری, کوئی نوکری نہیں کی. تو وہ تو صادق اور امین ٹھہرا, مگر جس شخص کو جیل ہو گئی اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے یا سوال اٹھایا جاتا ہے جی آئی ٹی میں کہ آپ کا رہن سہن جو ہے وہ آپ کی آمدن سے مطابقت نہیں رکھتا, اور جو ویلا بندہ ہے اس کا رہن سہن مطابقت رکھتا ہے. اور پھر ہم آپ سے لیگل اوپینین ملے, بٹ سینیٹر صاحبہ پہلے جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے کیا وہ کوشچنیبل ہو گیا؟ دیکھیں کویسچنیبل تو یہ بہت عرصے سے تھا, اور اس پہ سوالات تو پہلے سے بھی بہت سارے اٹھ رہے تھے,
اور میں سمجھتی ہوں جیسے میاں لطیف صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم ہمارے جو ہیں اس وقت عمران خان نیازی صاحب، ان کا ایک اچھا ڈیسیجن تھا اگر آج انہوں نے کہا کہ یہ حکومت کو اس میں کوئی فریق نہیں بننا چاہیے، کیونکہ ابھی جو میرے بھائی نے اتنی لمبی تحمید باندھی تو انہوں نے اس کا لب لباب یہ تھا کہ جی ان کا ان کیسوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور جب یہ کیس بنے تھے تو تب یہ حکومت میں نہیں تھے، اس طرح کی بہت ساری باتیں انہوں نے کی۔ تو اس بات کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اگر ان کا بنائے ہوئے کیس نہیں ہے اور یہ گلٹی نہیں ہے، ان کے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں ہے، تو پھر اس کی جسٹیفیکیشن یا اس کے لیے کوئی جواز پیش کرنا کہ کیوں ہے اور کیسے ہے، میرے خیال میں ان کو اپنے آپ کو اس سے علیحدہ رکھنا چاہیے۔ اگر یہ واقعی سمجھتے ہیں کہ اور یہ واقعی یہ امپریشن دینا چاہتے ہیں کہ ان کا اس کے ساتھ کوئی لین دین نہیں ہے، تو بہتر ہوتے کہتے ہیں خاموشی جو ہوتی ہے وہ بہت سارے جھوٹ بولنے سے بہتر ہوتی ہے۔ جب اس معاملے میں اتنی سیاست ہو رہی ہو، جس طرح سے وہاں سے الزامات لگ رہے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ سزا دلوائی ہے، تو کیا یہ پھر علیحدہ کھڑے میں نے جو الزامات سنے ہیں وہ الزامات کھڑے بس دیکھ سکتی ہیں؟ الزامات یہ ایک خامخواہ کے فریق بیچ میں بن رہے ہیں میرے حساب سے۔ ان کو اگر یہ تھوڑا اگر آپ اپنے آپ کو الگ رکھتے، اب تو اٹس ٹو لیٹ، اب تو یہ جمپ کر چکے ہیں سارے معاملے کے اندر، تو یہ بہتری کی طرف تھا۔ اور یہ سارے پروسیسز جو ہیں، کافی سارے سوالات ہیں جو پہلے بھی اٹھ رہے تھے اور اب، لیکن مجھے جو سب سے بڑا افسوس یہ ہو رہا ہے کہ یہ ایک بہت، میرے ساتھ بیرسٹر سیف بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میرا اپنا تعلق بھی اس پیشے سے رہا ہے، ایک بہت مقدس اور ایک بہت میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا ایک آپ کو ایک اتھارٹی دی جاتی ہے، خاص کر کے ایک جج کی حیثیت سے آپ منصف ہوتے ہیں، اور منصف کا بہت بڑا کردار ہے، اور اگر منصف کے کردار کے اوپر ہی اس طرح کے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں آج، اور کچھ ماضی میں بھی اٹھے ہیں، تو ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ضرور ہونا چاہیے کہ جہاں ایک آخری آپ کی جو ہوتی ہے آخری وہ آخرت کا حساب تو ہم نے اوپر دینا ہے، اور انصاف کرنے والی ذات بھی اوپر ہی بیٹھی ہوئی ہے، لیکن جو دنیاوی حساب سے، جو دنیا کے حساب سے ہم نے یہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں انصاف مل جائے گا، وہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک بن گیا ہے ہمارے لیے، اور خاص کر کے جو انٹرنیشنلی میں سمجھتی ہوں کہ بہت ڈیمیج ہوا ہے ہمیں، اور لوگ اور باتیں تو ہماری تھی کہ ہمارے ہاں جو ہے فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، ہمارے ہاں اور مسائل ہیں ہیومن رائٹس کے حساب سے۔ اور ایک میں تھوڑا سا ذرا تھوڑا میرا خیال ہے اس چیز کو ہم کلیئر رکھیں، یہ کہ الزامات دونوں طرف سے، جج صاحب نے بھی جو آج بیان حلفی دیا ہے، میں اگر آپ کی اجازت ہو، ٹائمنگ جو ہوتی ہے نا، ایک چھوٹا سا کہ ٹائمنگ جو ہوتی ہے وہ میٹر کرتی ہے، بہت زیادہ میٹر کرتی ہے، اور وہ ٹائمنگ جو تھی وہ جج صاحب کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ بیرسٹر سیف صاحب، کیا حکومت کے پاس یہ آپشن تھی کہ وہ اس معاملے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ الگ کر لے؟ دیکھیں، جب الزام لگ گیا اس کے بعد طریقہ کار تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ یہ معاملہ 100% ہائی کورٹ کی ثوابدید پر اور اس کے اختیار پہ چھوڑ دیا جاتا۔ ہائی کورٹ کے پاس اپنے طریقہ کار ہے کہ جو سب آرڈینری جوڈیشری ہے اس میں ہونے والے کسی بھی کرپشن یا کسی بھی irregularity کو وہ پروب کرے اور اس کے بارے میں کوئی فیصلہ دے۔ تو میری رائے یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ ادھر جاتا، دونوں پارٹیوں کی طرف سے میں بات کر رہا ہوں، مریم صاحبہ کی طرف سے بھی یہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ بھی جو ہے وہ پریس کانفرنس کی بجائے عدالت میں جاتی، وہ وہاں پہ جاتی ہیں، جو اپیل زیر سماعت ہے اس میں اس کو کلب کرتی ہیں ایویڈنس کو، اور کہتی ہیں کہ اس کو بھی وہ کیا جائے، اپریشیٹ کیا جائے اس ایویڈنس کو while deciding my appeal۔ اور دوسری طرف اگر یہ معاملہ آ گیا تھا تو میڈیا میں اس کو کاؤنٹر کرنے سے زیادہ بہتر ہوتا کہ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کو کہا جاتا، کیونکہ یہ جو جوڈیشری ہے یہ ان کے انڈر آتی ہے، اس میں اور چیئرمین نیب کو، اچھا چیئرمین نیب کو انہوں نے آلریڈی پہلے ہی کنٹروورشل کیا ہوا ہے، اس پہ تو انہوں نے اعتماد کا اظہار نہیں کرنا، تو the only forum left is the چیف جسٹس آف ریلیونٹ ہائی کورٹ۔ میری رائے میں اس سے یہ ہوتا کہ ٹرانسپیرنسی کا اور جو ایک جوڈیشل اسکروٹنی ہے اور اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کا ایک بھرم بھی رہتا، تاثر بھی رہتا، اور شاید ایک اچھا فیصلہ آ جاتا۔ اس میں کئی تین فورم آگے بتا رہے ہیں، میں تھوڑا سا، کیونکہ اس معاملے کو کہیں نہ کہیں this is a very serious matter اور اس کو کہیں نہ کہیں آگے جانا ہے۔ اب ہمارے پاس تین راستے ہیں، ایک سپریم کورٹ نے جو ہے وہ درخواست آئی ہوئی ہے جس پر سپریم کورٹ نے بلا لیا ہے، پھر یہ ہائی کورٹ میں کلب کر دی گئی ہے جو بریت کی درخواست کے ساتھ جو جج صاحب کا بیان حلفی ہے۔ آج فروغ نسیم نے ذکر کیا کہ کمیٹی جو ہے وہ بھی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں 31A کے تحت جو ہے وہ 31A اور B
یہ दोनों मेरे पास पड़े में है कि अगर कोई रखना डाले तो उसको सजा दी जा सकती है। ये 10 साल की जो है वो उन्होंने कहा कि इस पर रेफरेंस आ सकता है। जी 31B में कौन होगा कमेटी में, वो सारा कुछ। तो ये क्या फिर तीनों पे चलेगा मैटर या फिर जो है वो किसी एक जगह पे चलेगा? देखिए मसला सवाल ये है ना कि जिस वक्त ये वीडियो मंजर आम पे आती है तो सवालात खड़े होते हैं, ठीक है। अब उन सवालात के लिए रेलेवेंट फोरम कौन सा है ये डिटरमिन करने पड़ेगा। जहां तक वीडियो पर कार्रवाई का ताल्लुक है कि वो वीडियो ठीक थी या गलत थी, या उसका इस तरह लीक करना गलत था या ठीक था और उस पर सजा किसको होनी चाहिए, वो तो एक अलग सवाल है ना, वो इशू ही सब्जेक्ट मैटर ही डिफरेंट है। मेरी राय में होना ये चाहे था कि ये जुडिशियल प्रोसेस के अंदर ही इसको डिटरमिन किया जाता कि इस वीडियो की ऑथेंटिसिटी क्या है और क्या ये केस पर कोई असर डालने की पोजीशन है या नहीं है। तो वो तो हाई कोर्ट हो गया ना। हाँ। फिर जो प्रोसेस जो है वो जो अपील वाला प्रोसेस चल रहा है वो उसमें जहां पर जो उन्होंने बयान हल्फी को साथ जोड़ दी, वो आप समझ रहे हैं कि मुनासिब फोरम जो है उसमें तो आना ही चाहिए था ना, क्योंकि ये वो एविडेंस है जिसपे मरियम साहिबा दावा कर रही हैं कि मियां साहब को रिहाई मिले और उनकी सजा का लदम हो। अब इशू ये है कि वो कहां है, वो तो हाई कोर्ट में पेंडिंग है। इसके साथ बतौर एविडेंस उसको क्लब करना चाहिए था, बट एट द सेम टाइम जो हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस है उनको ये कहना चाहिए था कि आपके अंडर ये जो जज है इसकी आप वो करें, इन्वेस्टिगेशन करें कि ये चीज ठीक है या गलत है। ये 31A का जो शहबाज गिल साहब ने बात की, मैं चाहता हूं जरा इस पे एक ब्रेक के बाद जरा हम बात करें कि ये कितना सीरियस मैटर है कि जो बयान हल्फी में जो चीजें सामने आई हैं। एक गुफ्तगू जारी रखें। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। गिल साहब, मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा बयानिया रहा है और शुरू से, और वो इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद जब हमने सजा देखी, और वो ये था कि मियां साहब को जो सजा है वो गलत हुई है। क्या ये जो पूरी एपिसोड है उनके इस बयानिए की सपोर्ट में नहीं जाएगी कि अगर इस तरह के क्वेश्चनेबल फैसले हुए हैं तो वहां पर जो है वो उनका जो पॉलिटिकल नैरेटिव की मैं बात कर रहा हूं कि उनकी जो सजा है वो गलत हुई है? मैं बताता हूं, 1958 में सबसे पहले भुट्टो साहब को सिलेक्ट किया वहां उस जमाने के डिक्टेटर ने, एक यंग मैन को, मेरे से भी छोटे थे वो उम्र में उस टाइम, कोई उन्होंने पॉलिटिक्स नहीं की थी, काउंसलर भी नहीं बने हुए थे तब तक, वो बार बार काउंसलर ना बनने का ताना दिया जाता है। तो बिलावल जरदारी के नाना को सिलेक्ट किया गया 1958 में एक डिक्टेटर की तरफ। सारी इस बात से क्या ताल्लुक है? पहले दीजिए ना, वो मैं आपको क्यों बात करने दूं जो आप इररिलेवेंट बात करेंगे, जिसका इस पूरे मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको ताल्लुक नहीं है। अभी 15 मिनट की तहमीद बांधने के लिए 15 मिनट तो इतना तो प्रोग्राम का टाइम नहीं है। प्लीज डोंट वेस्ट। देखिए भुट्टो साहब जैसे लीडर के पीछे आई विल नॉट टॉलरेट सच काइंड ऑफ। आप ना करें टॉलरेट, मुझे इससे क्या लेना देना। आप ना हो, लेकिन मुझे चाहे पीजिए अपनी, ना कीजिए। थोड़ा सा डी ट्रैक हो रहे हैं जरा। ना मैं अपनी बात करूंगा जी। बात है ना मैं अपनी बात करूंगा। बात जवाब आप गंदम करेंगे, सवाल इनका मुझे मेरा जो दिल करे मैंने जवाब देना, मेरा आप बर्दाश्त कीजिए, कर रहे हैं नहीं कर सकते तब भी कीजिए, तब भी कीजिए। चले कम टू द पॉइंट, वर्ड्स को नॉनसेंस कम टू द पॉइंट, गुजारिश करूंगा कि बेहतर कम टू द पॉइंट और रिस्पेक्टफुली। 1958 में मैं किसी की बात पे नहीं बोलता, मुझे बात करने का मौका देना चाहिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच है। 1958 में भुट्टो साहब जो है वो सिलेक्ट हुए, डिक्टेटर के साथ वो वजीर रहे 58 से 60 तक, वो पानी के कॉमर्स के, 60 से 63 तक वो कॉमर्स के रहे और 63 से वो रहे। इन दोनों पार्टीज का अगर इकट्ठा टाइम मिक्स कर लिया जाए, नवाज शरीफ साहब जब वजीर खजाना बने उससे लेके वक्त, तो 50 साल से ज्यादा ये हुकूमत में रहे। ये मैं पॉइंट बताना चाह रहा था। मैं चैलेंज करता हूं, ये आप देखा करें 50 साल बनता है। अगर आप 50 साल करते रहे, अगर आप 50 साल इनका टाइम इकट्ठा कर लीजिए, तो इस मुल्क में चोरी तो हुई ना जी, या पाकिस्तान में कोई क्राइम नहीं हुआ। साबित तो जरदारी साहब पे भी नहीं हुआ, साबित तो नवाज शरीफ साहब पे भी नहीं हुआ, साबित तो इधर सिर्फ एक मारिया बच्ची थी जो डिंगा की रहने वाली थी, जिसपे तेजाब फेंका गया था और शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट में 2 साल तक उसकी FIR दर्ज नहीं हुई थी। साबित तो सिर्फ मारिया पे हुआ जुर्म। आज मारिया की FIR दर्ज हुई, उसका ट्रीटमेंट हो रहा है। साबित इस मुल्क में सिर्फ मारिया पे होता है जुर्म। इस मुल्क में ना जरदारी पे साबित हो सकता है, ना अयान अली पे हो सकता है, उसको भी ये बचा के ले जाएंगे। अयान अली के जुर्म में कस्टम के इंस्पेक्टर को कत्ल कर दिया जाएगा। पॉइंट क्या है? मेरा पॉइंट ये है कि ये पहले करप्शन करते हैं, उसके बाद ये नूरा कुश्ती करते हैं दोनों पार्टियां मिलकर जब इनकी गवर्नमेंट आती है।
یہ ایک پارٹی کا احتساب ہوتا ہے, دوسری کہتی ہے ہمارے ساتھ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جاتی ہے. یہ ان کا پرانا وتیرہ ہے, یہ گینگز ہیں, یہ مافیا ہیں, یہ کرمنلز ہیں. ان کو کون کہتا ہے پولیٹیشین؟ یہ کرمنلز ہیں یہ لوگ, اور یہ لوگوں کو کسی کو یہ پھانسی دے دیتے ہیں, کسی کو مار دیتے ہیں. وہ کسٹم کے انسپیکٹر کے ساتھ دیکھیں انہوں نے کیا حشر کیا. یہ قاتل اور کرمنل لوگ ہیں, یہ انفارچونیٹلی پولیٹکس میں آ چکے ہیں, روپ دھار چکے ہیں پولیٹکس کا. یہ اگر جج صاحب جج نہ ہوتے تو یہ ان کو مار چکے ہوتے. اتنی اعلیٰ ہے. اب آپ کر لیجئے جی اپنی سیریس بات, میری تو مزے کا کس بات ہے. بالکل آپ کی جتنی باتیں تھی I would not like to respond to them because I don't consider them worth responding to. آپ نے اپنی نانسنس کرنی ہے جو انہوں نے بات کی اس کو تو میں رسپونڈ نہیں کروں گی کیونکہ اس کا نہ سر تھا اور نہ پیر. اگر آپ نے مجھ سے اور کوئی بات اگر پوچھنی ہے تو I would welcome that. This is not worth responding to. جو میرا مین تو کوشچن وہی تھا کہ پھر جو ہے یہ جو اکاؤنٹیبلٹی والا پروسیس ہے اور جو بیانیہ ایک ہو رہا تھا کہ یہ جو بیانیہ مسلم لیگ نون شروع سے لے کر چل رہی تھی کہ یہ جو سزا جو ہے وہ غلط ہوئی ہے, تو پھر کیا اس ایپیسوڈ کا نتیجہ اب یہ نکل رہا ہے کہ یہ جو مسلم لیگ نون کے بیانیے کو یہ چیز سپورٹ کر رہی ہے؟ دیکھیں ہماری جوڈیشل ہسٹری جو ہے نا وہ کوئی بہت آئیڈیل نہیں رہی ان دا پاسٹ ایز ویل. تو بینیفٹ آف ڈاؤٹ جس کو آپ کہتے ہیں وہ آپ کو دینا پڑے گا ہر کسی کو. وہ اس کا ایک لیگل رائٹ ہے جب تک کہ وہ جرم ثابت نہیں ہو جاتا, جب تک کہ اس کے اپیل کے فورم ختم نہیں ہو جاتے, تو وہ جو ہے اس کو وہ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ جو ہوتا ہے وہ اس کا رہتا ہے. بھٹو صاحب کا جو عدالتی قتل ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اور اسی طرح سے اگر میاں صاحب کی جو فورمز ہیں ان کی اپیل کے فورمز ہیں ان کو ان کے تھرو جانا چاہیے, اور اس کے تھرو جو بھی انصاف ان کو مل سکتا ہے وہ ملنا چاہیے. لیکن جو انصاف کی اس وقت موجودہ شکل ہے اگر اسی طرح رہی تو آنے والے وقت جو ہے وہ اس ملک کے لیے کوئی میں نہیں سمجھتی کہ بڑی مشکلات کا سامنا ہوگا. بیرسٹر صاحب اب یہ دونوں طرف سے کلیم ہے کہ دباؤ ڈال کر جو ہے وہ سزا جو ہے وہ کروائی گئی ہے یا رکوائی گئی ہے. یہ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں ساری چیز کے اندر, یہ اس مقدمے کو اور جس کیس نے آگے جہاں پر جا رہے ہیں وہاں پر جو ہے وہ اس کو کس طرح سے امپیکٹ کرتا ہے؟ دیکھیں رحمان, کیا یہ بہت غیر معمولی ہے پاکستان میں جو پولیٹیکل کیسز آتے ہیں؟ نہیں, کوئی غیر معمولی نہیں ہے. یہ ایک روٹین کے کیسز ہیں, لیکن ان کا جو طریقہ کار ہے ان کو مینیج کرنے کا, ان کو جوڈیشلی ہینڈل کرنے کا, وہ ڈیفینیٹلی جو ہے متقاضی ہے اس بات کا کہ اس کی ٹرانسپیرنسی پہ غور کیا جائے. اور یہ کسی حکومت کے ساتھ ریلیٹڈ ایشو نہیں ہے کہ یہ پی ٹی آئی یا پی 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 یا پی ایم ایل این کے دور کا ایشو ہے. یہ ہمارا ایک انسٹیٹیوشنل سسٹمک ڈس آرڈر کی غمازی کرتا ہے. یہ سب کچھ اس سسٹم کے اندر بہت سے فلاز ہیں, نچلی لیول سے لے کے سول جج کی عدالت سے لے کر رائٹ اپ ٹو دی سپریم کورٹ ہمارا لیگل پروسیجر جو ہے اس کے اندر فلاز ہیں. اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی اپرچونٹیز دونوں طرف سے بہت زیادہ ہوتی ہیں, اور پھر ڈسکریشن کا اور ایویڈنس کی اپریسیشن کا جو رول ہے اور پرنسپلز ہیں وہ اتنے زیادہ وائڈ ہیں کہ اس کو آپ کسی بھی طرف موڑ سکتے ہو. اب آپ پچھلی مطلب میں پولیٹیکل بات نہیں کر رہا, میں اس کو لیگل پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں. آپ سپریم کورٹ کی ججمنٹس دیکھ لیں, میں آپ کو کئی ایسی ججمنٹس بتا سکتا ہوں کہ جس میں ایک ججمنٹ میں ایک پرنسپل اپلائی کیا گیا اور اسی طرح کے فیکچوئل سچویشن مگر یہ ہر جگہ ہوتا ہے کہ یہ ہر جگہ ہوتا ہے, انہرڈ آف پوری دنیا میں. دیکھیں میری بات سنیں, آپ خود بھی لائر ہیں, تو اسی لیے تو جوڈیشل پریسیڈنٹس اس طرح ہوتے ہیں, انٹرپریٹیشنز ڈیفرنٹ آتی ہیں. مجھے جس جورسڈکشن میں نے لا پڑھی ہے یو کے میں, ہمیں تو یہ کہا جاتا تھا کہ لا کی سب سے بڑی پہلا اصول یہی ہے کہ اس کے اندر سرٹنٹی ہوتی ہے. اس کے جو پریسیڈنٹ کا جو پروسیس ہے اس میں سرٹنٹی ہوتی ہے, یقینی بات ہوتی ہے, اور اسی لیے لوگ عدالت جاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ پچھلے کیسز میں یہ فیصلے تھے, یہ ٹرینڈ تھا, تو ہمارے لیے بھی یہ پریڈکشن یہی ہوگی کہ ہمارے کیس کا بھی یہی آؤٹ کم نکلے گا. یہاں کسی کیس کا کوئی آؤٹ کم نہیں نکلتا, کوئی کلیئرٹی نہیں ہوتی. اب اس میں سب رگڑے میں آتے ہیں irrespective of the fact کہ کون حکومت میں ہے, کون حزب اختلاف میں اور کون حزب اقتدار میں. تو میری رائے یہ ہے کہ اس پروسیس کو اوورآل دیکھنا چاہیے. یہ مریم کا کیس یا جو صاحبہ کا جو کیس ہے یا نواز شریف صاحب کا جو کیس ہے, جسٹ ون آف دا کیسز. لیکن میں خود نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں اس زمانے میں تھا جب یہ بنائی گئی تھی, 1999 سے 2003 تک میں ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل رہا ہوں, جو اس کا بالکل ہائی ٹائم تھا. اور اس وقت یہ تمام ہائی پروفائل کیسز بشمول زرداری صاحب کے کیسز, بشمول میاں صاحب کے کیسز, گیلانی صاحب کے کیسز, میں نے خود ایکسپیرینس کیا کہ پروسیس کے اندر اگر آپ کیسز ڈالیں گے تو آپ اس سے 100% انصاف کی توقع نہ کریں, کمپرومائزڈ انصاف ہوگا, ریئل انصاف نہیں. میاں جاوید لطیف صاحب ذرا میں آپ سے آپ کی رائے پوچھتا ہوں, مگر ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک لے رہے ہیں, واپس. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید.
जो डिबेट है उसको आप जारी रखते हैं, क्योंकि ब्रेक में भी जो है वो ये डिबेट जो है वो जारी रहे। बट मियां जावेद लतीफ साहब, ये जो दूसरा जो चार्ज है और जो हुकूमत की तरफ से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो बात की गई कि नैब के ऑर्डिनेंस का जो हवाला दिया गया 31A का, 31B का, 31A मोस्ट स्पेसिफिकली, वो दिखा भी दें जी जरा स्क्रीन के ऊपर। वो ये है कि अगर जो है वो नैब की जो प्रोसीडिंग्स है उनमें अगर किसी किस्म का जो है वो रखना डाला जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस होती है, तो उसकी भी जो है वो सजा है। और हुकूमत ने आज जो वफाकी वजीर कानून थे और वजीर आजम के मुआविन खसूसी थे, उन्होंने इसकी तरफ आज इशारा भी किया। मियां जावेद लतीफ साहब, क्या ये जो बयाने हल्फी है और फिर मुस्लिम लीग नून इसको फोर्स ही कर रही है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये चीज जो है वो पलट कर आपकी क़यादत के लिए जो है वो मुश्किलात का सबब बन जाए? यार रहमान अजहर साहब, जहाँ तक नैब और आज अरशद मलिक साहब जो जज हैं उनके जो तर्जमान बने हुए हैं, हम पहले भी कहते थे कि नैब अदारे के तर्जमान ये हैं और आज जज साहब की भी तर्जमान यही बन गए। जहाँ तक सज़ाओं का जजाओं का तल्लक है वो तो हम काट ही रहे हैं। दूसरा मैं एक ज़रूर ये कह दूँ कि ऑफशोर कंपनी पनामा का जिक्र आता है, जिनका जिक्र था अफसाने में उनको तो प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया और जिनका जिक्र नहीं था अफसाने में उनको जेल में डाल दिया गया। अब आज एक बात बार बार ये करते हैं कि भाई, वो मैं पहले भी कर चुका हूं कि जिनका रहन सहन अपनी आमदन से मुताबिकत नहीं रखता वो प्राइम मिनिस्टर और जिनका रखता है वो जेल में। दूसरा मैं ये बात कहूँगा, बड़ी जिक्र करते हैं जद्दोजहद। ओ भाई 22 साल अगर अब बकौल इनके इन्होंने जद्दोजहद की है तो सिलेक्शन कमेटी ने वाकयातन इनको सिलेक्ट कर लिया और सिलेक्ट करना के बाद पहले मैच के पहले ओवर की पहली गेंद पर जिस तरह ये फिर क्लीन बोल्ड हुए, मगर थर्ड अंपायर ने इनको नो बॉल का फायदा देते हुए अभी तक खिला रहे हैं। मगर मैं ये जरूर बता दूं कि होता यही आया है कि जिन लीडरशिप पर इल्जामात लगते रहे, होता यह था कि उनकी जिंदगी के बाद, उनके दुनिया फानी से जाने के बाद वो क्लियर होता कि ये इल्जामात गलत थे। खुशकिस्मती की बात है कि नवाज शरीफ की जिंदगी में वो इल्जामात जो लगते आए थे वो अल्हम्दुलिल्लाह साफ हो गए। हम खल्के खुदा की अदालत में चले गए हैं, हमने अपना केस उनके सामने रख दिया है। हाँ, पॉलिसी साजों को ये जरूर चाहिए कि अगर पाकिस्तान की अदलिया उसके साथ आपने अदालत में भी जो है वो केस लड़ना है। मियां साहब 1 मिनट दीजिएगा, मगर बैरिस्टर सैफ साहब, ये मरीम नवाज के लिए भी मुश्किल है ये एपिसोड जिस तरह से अनफोल्ड हो रही है। आज हुकूमत ने जिस तरफ जो है वो इशारा दिया, देखें अगर मरीम साइबर लॉज भी हैं, नैब के ऑर्डिनेंस के अंदर भी जो है वो शक़ें मौजूद हैं। देखें अगर इस वीडियो का और इन इल्ज़ामात का फोरेंसिक एनालिसिस होता है और उसमें कोई ऐसी चीज़ सामने आती है साइंटिफिक ग्राउंड्स पर कि ये इसमें फॉर्जरी हुई है, फैब्रिकेशन हुई है, मैनिपुलेशन हुई है, तो फिर तो यकीनी तौर पर उनकी जो है वो स्कैंडलाइजिंग द जुडिशरी वो भी एक इल्ज़ाम है, और उसके अलावा फिर टेम्परिंग विद एविडेंस भी है, और कोर्ट्स की एविडेंस को डिस्क्रेडिट करना, ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर इल्ज़ामात उन पर आ सकते हैं। लेकिन उसके लिए बुनियादी बात ये कि जो वो बात कर रही हैं अगर वो गलत साबित हो जाए तो ठीक है। अब गिल साहब, ये क्या प्रोसिक्यूट करने का इरादा है? हुकूमत पार्टी नहीं बन जाती जब हुकूमत जो है वो इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और हुकूमत खुद जो है वो इस तरफ हिंट करती है कि हम इस मामले में जो है वो खुद जो है वो मैं आपको बताता हूँ। सिचुएशन ये है कि आपको देखना ये पड़ता है, कोई भी केस आता है, नैब के चेयरमैन हैं या पिछले दिनों राना सनाउल्लाह को ANF ने पकड़ा, या ये अभी केस जज साहब का जो है, अगर तो ये सिर्फ और सिर्फ उस इदारे के ऊपर तनकीद करें, ये उस अहलकार पे तनकीद करें, हाँ हमारा कोई हमारी जिम्मेदारी नहीं, इदारे मौजूद हैं, वो अपना काम कर रहे हैं, वो अपने आप को दफा करेंगे, हम किसी के स्पोक्स पर्सन नहीं है, ना हमें बनने की ज़रूरत है। लेकिन जब ये उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में 80% तनकीद हम पे करेंगे और ये नाम ले के प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पे तनकीद करेंगे और ये कहेंगे कि हम ये करवा रहे हैं, हमारे हुक्म से हो रहा है, तो फिर जवाब हमने देना है ना जी। ये तो नहीं हो सकता कि हम बाई स्टैंडर्ड बन के खड़े रहें, हमने जवाब देना है, और हम तब जवाब देना शुरू करते हैं जब हमें उसके ऊपर हमें खींच के बीच में लाया जाता है। अच्छा। अब बात करते हैं वापस। मैं जरा एक ब्रेक के बाद जरा कर लें बात, एक ब्रेक लेनी है मगर ये एहतसाब और हुकूमत में, रुबीना साहब आपकी भी राय इस पे चाहूंगा कि ये एहतसाब के अमल को और हुकूमत को जहां पर जोड़ा जाता है तो ये क्या वाकई जोड़ा जा सकता है या नहीं, इस पर गुफ्तगू जारी रहेगी ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से पहले गिल साहब आप बात कर रहे थे, बात मुकम्मल कर लें फिर मैं, कि एहतसाब और हुकूमत को जो है वो जो जोड़ना जो है, क्या ये मुनासिब है या नहीं है? देखिए इसमें मतलब इसमें हुकूमत की भी सर को वाज़ेह पॉलिसी मुझे नजर नहीं आती कि किसी जगह पर आप कहते हैं हम एहतसाब करें, किसी जगह कहते हैं नहीं इदारे कर रहे हैं, इदारे आज़ाद। देखिए मैं बताता हूँ, हमारे तरह का मुल्क जहाँ पे लोग शख्सी और अदालती जिम्मेदारी में बहुत सारी जगहों पे लोगों की कन्फ्यूजन्स हैं, लोगों को बहुत ज़्यादा विक्टिमाइज किया जाता है, उसमें कई दफ़ा लोगों के अंदर रिवेंज होता है और वो अपनी जिम्मेदारियां जो ऑफिशियल जिम्मेदारियां हैं उससे निकल के आगे भी बयान देते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ये मुनासिब बयान है किसी भी हुकूमती ओहदेदार को, किसी हुकूमत को भी देना कि हम कर रहे हैं, क्योंकि हम तो नहीं कर रहे। अगर हम कर रहे हों तो इनको रिलीफ कैसे, मैं तो नहीं। अगर मैं जज हूं जो मुझे नजर आ रहा है तो मैं ये नहीं कह रहा कि जो जजेज हम गलत फैसला कर, वो बिल्कुल अपने सही फैसले कर रहे हैं, लेकिन मैं अपने दिल कहते हैं मैं एनआरओ नहीं दूंगा। नहीं मैं अपनी बात बता रहा हूं, अगर मैं तो बात नहीं कर रहा, मगर आपके लीडर तो कहते हैं ना एनआरओ एक और बात है, वो है पॉलिटिकल अरेंजमेंट। हमेशा इस मुल्क में वो पॉलिटिकल अरेंजमेंट होता रहा। उसमें आपको टाइम का अगर हम प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बैठे हैं तो इमरान खान जैसा बंदा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जो बैठा है, जिसको दुनिया का कोई मुल्क नहीं झुका सकता आपके पास फिर उस इमरान खान के बैठे हुए बगैर मर्जी के एनआरओ मिल जाएगा, जोड़े कभी नहीं देंगे एनआरओ इंशाल्लाह। आप देखिए मेरी बात जो मुझे करनी थी वो तो आपने खुद ही बता दी कि ये सारी बातें इनके अपने तर्जुमान जो मेरे ख्याल में थोक के हिसाब से सब भर्ती हुए हैं, उन सब ने बारी बारी आकर ये कहा है कि जी एहतसाब तो हो ही नहीं रहा था, हम आए तो हमने एहतसाब का अमल जो है शुरू किया और ये हम कर रहे हैं। बहुत सारे क्लिप्स हैं, बहुत सारे स्टेटमेंट्स हैं और जिम्मेदार जिनको ये कहते हैं हमारे जिम्मेदार हैं, हमारे स्पोक्स पर्सन हैं, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट्स हैं। तो ये हमने नहीं कहा या किसी और ने नहीं कहा, इनके लोगों ने खुद कहा है और बारहा कहा है कि हम कर रहे हैं और हमसे ये बच नहीं सकते, हमसे ये वो नहीं कर सकते। आप देखें इसके बाद और भी जेल भर जाएंगे। केसेस की प्रिडिक्शन करना कि फलाने को सजा हो जाएगी, ये या तो नजूमी है या तो बताए ना उल्म नजूम पे इनको हासिल है। फाइनल कमेंट जी। मैं रहमान, देखें नवाज शरीफ ने आइन कानून की बालादस्ती के लिए जो कुर्बानी दी, अब मैं समझता हूं कि पॉलिसी साजों को चाहिए कि इंसाफ के तकाजे पूरे करें और अगर इंसाफ नहीं मिलेगा तो एक एक करके अदारे तबाह होते जाएंगे, जिससे बचेगा कुछ नहीं। क्या ये मैनिपुलेशन का, इस प्रोसेस का और अफराद का, क्या इसको फुल स्टॉप जो है वो लगाया जा सकता है? मेरे ख्याल में इसमें टाइम लगेगा। ये एक इवोल्यूशनरी प्रोसेस है। असल में माशरे की जो अमूमी शऊर है उसको उसकी अक्कासी करता है और वो शऊर जो है वो सतह उसकी कोई ज़्यादा बुलंद नहीं है। इट विल टेक टाइम, लेकिन यह है कि इंडीड जब आप, ये टेस्ट केस है अदालत जब आप पोलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशल प्रोसेस को किसी भी तरह से करते हैं, चाहे कम हो या ज़्यादा हो, उसके असरात पर ये निकलते हैं। और ये अभी नहीं हो रहा, ये पिछले साल से नहीं हो रहा, ये पिछले 30 साल से हो रहा है और इस वजह से उसके असरात आज उसकी मैनिफेस्टेशंस आपके सामने। तो यकीनी तौर पर इसके असरात हैं, मनफी असरात हैं, लेकिन ये टाइम के साथ ठीक हो जाएगा। ठीक है। मियां जावेद लतीफ साहब, आवाज आ रही है सर? आपकी आ रही है रहमान। मैं ये कह रहा हूँ कि नवाज शरीफ ने, मैंने कहा फाइनल कमेंट दे दें जी। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि नवाज शरीफ ने एक जो कमेंट आज जो हुकूमत की तरफ से आया, उन्होंने कहा कि जज के इंकशाफात के बावजूद जो मनी ट्रेल वाला मैटर है वो खत्म नहीं हो जाता। और यार ये बात सुने, ये इनका कहना है, मगर ये बात मैं कह दूं कि नवाज शरीफ ने आइन मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।